तार साहब बड़ी मल्टी फैसेटेड पर्सनैलिटी हैं और लेकिन हमने जिस वजह से इनका ये इंटरव्यू करने की कोशिश की थी वो उनकी जो एक प्रोलिफिक राइटिंग है, वो काफ़ी ज़्यादा किताबें और सफ़रनामे और नावल लिख चुके हैं और लिखते रहते हैं। अभी भी 2 प्रोजेक्ट्स अंडर वे हैं जो जिनके बारे में हमने भी बात की। लेकिन ये जो क्लिप है, ये एक सवाल है कि आप के लिखने का तरीका क्या है। तो जो लिखा रही है उसके लिए ये बहुत मुफीद होगा, किसी भी ज़ुबान में वो लिख रहा है, क्योंकि एक इतने क्रिएटिव आदमी को जो डिसिप्लिन के साथ बैठ के पिछले 40-50 साल से अपने अपनी क्रिएटिविटी और अपने हुनर का हक अदा कर रहा है, तो उससे हम इंशाल्लाह बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो जिस तरह मैंने इनके मशवरे और इनकी गपशप से फ़ायदा हासिल किया, स्पेशली ये जो मॉल टाउन पार्क में बैठ के हमने लगाई, मुझे उम्मीद है कि आप भी इससे इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा उठा सकेंगे। तो चलें देखते हैं। मैंने 15 सफ़रनामे लिखे हैं सिर्फ नॉर्थ के ऊपर। और नॉर्थ क्या है? पत्थर है, बर्फ़ है, पहाड़ है, दरिया है। तो कहते हैं जी इतने सफ़रनामे मतलब सिर्फ पत्थरों के बारे में। तो इब्नुल अरबी ने कहा था कि एक जो दरवेश होता है ना, जब वो जंगल में जाता है तो जंगल के जो गुल बूटे हैं और पत्थर उससे हम कलाम होते हैं और वो उनसे बात करता है। तो इट इज़ ए फैक्ट कि मैं पहाड़ों की ज़ुबान जानता हूँ। ये नहीं है कि भाई 15 सफ़रनामे मैंने ऐसे ही लिख दिए। वो तो मुझसे बातें करती हैं, मतलब आई कैन अंडरस्टैंड कि वो क्या है। तो वो जो स्टेज आती है एक मतलब सूफ़ी या वली अल्लाह पे है, तो वही स्टेज राइटर पे भी आती है। वो भी उन्हीं हाइट्स पे पहुंचा होता है जहाँ वो वली अल्लाह होता है। सर इस सारी चीज़ को, ये एक एब्स्ट्रैक्ट है, बड़ा खूबसूरत, माशाल्लाह माशाल्लाह, मज़ा आ रहा है, मेरा दिल चाह रहा है मैं सवाल करता रहूँ, लेकिन हम इसको अब ट्रांसलेट कैसे करेंगे कि आप बैठ के अब लिख रहे हैं, वो रूटीन क्या है आपकी, बिल्कुल इसको डे टू डे में लाएं कि इसको वहाँ से उठा के यहाँ पे लाएं। मैंने जब से होश संभाली, पहले मैं लक्ष्मी मेंशन रहता, संभाल रोड जना बाग जाता हूँ। उसके बाद मैं को गुलबर्ग रहा हूँ 35-36 साल, तो तब मैंने लिबर्टी और जना बाग ये चलता रहा। फिर ये डेवलप हो गया 25-30 साल पहले, माल्टन पार्क यहाँ आना शुरू कर दिया। तो अब मेरा नॉर्मल रूटीन है कि मैं यहाँ अपनी बेगम के साथ आता हूँ, यहाँ दोस्तों अहबाब से मिलता हूँ। कभी कभार हम नाश्ते के लिए चले जाते हैं, कभी कभार अंदरूनी शहर चले जाते हैं। तो ये मेरे लिए भी आई लर्न ए लॉट फ्रॉम पीपल। उसके बाद परिंदे भी हैं, परिंदे मेरे वो भी मुझसे बातें करते हैं, उनकी बातें सुननी, वो भी मेरे मुंतज़िर होते। तो उसके बाद मैं घर जाता हूँ, तैयार होता हूँ, जो भी होता है। उसके बाद मैं सारा दिन पढ़ता हूँ। अच्छा। हाँ, दोपहर को सोता हूँ 1-1.5। उसके बाद मैं पढ़ता हूँ। वो मैगज़ीन भी हो सकते हैं, किताब कोई ना कोई डेफिनेटली होगी। उसके बाद अगर कोई एक आध मुझे पोता काबू आ जाए, तो नहीं आते ना, तो बिज़ी होते, तो उसके साथ मैं लाडियाँ वगैरह करता हूँ। शाम को 7:30 बजे मैं बैठ जाता हूँ अपनी राइटिंग टेबल पर। अच्छा 11 बजे तक मैं लिखता हूँ। अच्छा, ये शाम को? हाँ, मैं शाम को लिखता हूँ, नॉट ड्यूरिंग डे। और दिस इज़ ऑन फॉर लास्ट 40 ईयर्स। तो वो हर एक का अपना अपना होता है भाई टाइम जो होता है। कई लोग सुबह सवेरे उठ के लिखते हैं, लेकिन मैं रात को इसमें मैं थोड़ा सा और डिग इन करना चाहूँगा कि आप रात को जब बैठते हैं तो खाने के लिए कोई बुला सकता है आपको, कि आप पता होता है कि आप ये लिख रहे हैं, नहीं डिस्टर्ब नहीं करना? वो मेरी बेगम बहुत कोऑपरेटिव है। खाने वाने का वो मैंने खुद ही करना होता है। वो या रख देते हैं या मैंने अपना बंदोबस्त, लाइट मैंने खाना होता है। तो वो मतलब मैं डिस्टर्ब नहीं होना चाहता। मतलब अगर आप मेरे कई दोस्त भी अगर जाएं, हाँ, मैं वही पूछ तो मेरी बेगम नहीं बुलाएंगी मुझे कि भाई मैं लिख रहे हैं। वो इस तरह एक दफ़ा ये हुआ ना, मेरे एक दोस्त है बैंकर, वो कहीं आए और मैं लिख रहा था, तो बेगम मेरी ने कहा कि नहीं, मैंने उनको ने कहिए ना कि फ़लाँ आया, तो उन्होंने कहा जी वो जो भी आया। तो वो ज़रा खफा हो गए, क्योंकि बुनियादी तौर पे लोग जो हैं, मतलब है कि आप इटली में हो या अमेरिका में या स्पेन में, एंड यू से नो मैटर व्हाट टाइप, और आपकी क्या हैसियत क्या है, यू से क्या यू आर ए राइटर, तो लोग खड़े हो जाते हैं, मतलब देर अमेज्ड यू राइट, आपने किताब लिखी, आप बता। यहाँ ये उस पैमाने पे नहीं होता, ठीक है। चुनाचे यहाँ पे लिटरेचर को सीरियसली लिया ही नहीं जाता उसको।
تو میں نے اس کو یہ کہا, میں نے کہا آپ یہ بتاؤ کہ اگر میں آؤں اور تمہاری جو میٹنگ ہو رہی ہو منتھلی ایگزیکٹوس کی, تو میں کہوں گا یار چائے پی ہوئی ہے بات, وہ جو کہیں گے نہیں وہ تو اور چیز. میں کہا یس دیٹ از دا پرابلم, یو ڈونٹ ریئلائز کہ یہ میں جو بیٹھا ہوتا ہوں وہ تمہاری میٹنگ سے بہت زیادہ امپورٹنٹ کام پہ, کریٹو کام پہ بیٹھا ہوں, آپ تو منشیانہ کام کر رہے. تو یہ کہ لوگوں کو, اب میرے تمام دوستوں کو عزیزوں کو پتہ ہے کہ بھائی میں اس وقت لکھ رہا ہوتا ہوں, مجھے کوئی نہیں ڈسٹرب کرتا. اچھا, اسی سے ریلیٹڈ جو رائٹنگ کے ڈسپلن کی بات ہو رہی ہے, یہاں میرے ذہن میں ایک سوال آ رہا ہے کہ آپ جب 7 بجے لکھنے کے لیے بیٹھتے ہیں, کیا آپ 7 ساڑھے 7 جب لکھنے کے لیے بیٹھتے ہیں, کیا آپ ایک وقت میں ایک پروجیکٹ لے کے چل رہے ہوتے ہیں, یا دن میں جو کو خیال آیا وہ لکھا سائٹ پہ کر دیا, بعد میں اکٹھا کیا, کس طرح سے یہ پروسیس کریٹو کیسے نہیں, چلتا میرا جو بھی پروجیکٹ ہوتا ہے, جو کوئی ناول چل رہا ہے, سفر نامہ چل رہا ہے, یا اگر میں نے کالم لکھنا ہے تو وہ ایک شام میں ایک کالم لکھوں گا میں, تو وہ اس کے اوپر میں رہتا ہوں اور کوئی نہیں. وہ میں اپنے آپ کو میں نے ذہنی طور پہ ٹرانسپورٹ کیا ہوتا ہے اس عہد میں جس کے بارے میں لکھ رہا ہوں. جس طرح میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ جو سفر نامہ نگار ہے بہت خوش قسمت ہوتا ہے, کیونکہ ایک آپ ٹریول کرتے ہیں 10 دن کے لیے, جب آپ اس کا سفر نامہ لگتے ہیں تو 1 سال, یعنی یو آر ٹریولنگ فار 1 ایئر. آپ اپنے مائنڈ سیٹ کے ساتھ ادھر گئے ہوئے ہیں, ان سفروں پہ گئے ہیں, ان بلندیوں پہ گئے ہیں. تو یہ بڑی خوش قسمتی کی بات ہے کہ عام بندہ جو ہے اس کے لیے وہ 10 دن ہوتے ہیں, سفر نامہ نگار جو ہے اس کے لیے وہ 1 سال اسی کا. پھر جس طرح غار ہرا میں نے ایک رات گزاری, اور 6 مہینے میں غار ہرا میں رہا, کیونکہ آئی واز رائٹنگ اباؤٹ اٹ. وہ کیفیت مجھ پہ طاری تھی. تو یہ انعام ہے رائٹنگ کی, یہ رائلٹی ہے, اور یہ رائلٹی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملتی ہے, یہ لوگ نہیں دیتے. سر اس والے ٹاپک پہ فائنل پوائنٹ کہ آپ اپنی رائٹنگ کو اسٹرکچر کرتے ہیں, پہلے بریک ڈاؤن کرتے ہیں, پھر اس کو بھرتے ہیں, کہ بس جو سے آتا جا رہا ہے لکھتے جا رہے ہیں؟ اچھا, یہ مختلف پروسیس ہوتے ہیں. ہر شخص جو ہوتا ہے نا اس کا اپنا اپنا حساب کتاب ہے. مطلب ہے کہ ایک جو ہوتا ہے ایک بندہ جس نے مطلب کمہار سب ہے, اور ہر بندہ جو ہے وہ جو کوزہ بناتا ہے اس کا طریقہ اپنا ہے. کئی جو ہے کوزہ گر جو ہیں وہ مٹی جو ہے وہ ڈھیلی بناتے ہیں تاکہ وہ زیادہ کئی مٹی کو ذرا سخت بناتے ہیں, کئی وہ چاک تیزی سے گھماتے ہیں, کئی آہستہ. یہ ہر ایک کا پیٹرن علیحدہ علیحدہ. میرے جنرلی مثلاً ایک کوئی ناول اگر ہے تو میرے ذہن میں ہے, کچھ میں نے نوٹس بھی لیے ہوئے, پھر جب میں لکھنا شروع کر دیتا ہوں نا اصل میں تب وہ وارد ہوتا ہے, تب اس کی ڈائمنشن بالکل مختلف نکلنی شروع ہو جاتی ہے. آپ اپنے پیٹرن پہ چلتے ہیں, لیکن آپ اپنے وہ جو آپ کا گھوڑا جو ہے خمار آلود جو نشے میں چلا جا رہا ہے, آپ اس کو بھی ڈھیل دیتے چلے جاتے ہیں کہ بھائی جتنا جانا ہے جاؤ. شاید اچھی جگہ پہ. ہاں نہیں وہ اچھا یہ اصل میں یہ خاص ایکسپیرینس کے بعد سارا کچھ ہو سکتا ہے, نہیں تو آپ خودکشی کر سکتے ہیں اپنے ہاتھوں سے. چنانچہ کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ کردار جو ہے وہ باغی ہو جاتا ہے. کردار باغی. ہاں وہ آپ جو آپ نے پلان کیا ہوا ہے اس کے مطابق نہیں وہ چلنا چاہتے. وہ کہتے ہیں نو, میں ان کو چلنے دیتا ہوں. مطلب میرے کرداروں میں آپ کو میری ذات بہت کم نظر آئے گی, وہ انڈیویجول کردار. کیونکہ جب بھی آپ کرداروں کے اوپر زیادہ کرتے ہیں نا, ان کو تابع رکھتے ہیں کہ نہیں یہ اس طرح چلتا ہوگا, اس نے اسی طرح ہی چلنا ہے, اس کے یہ ایٹیٹیوڈ ہے فلاں ہے, تو وہ ایک تو اسٹیریوٹائپ ہو جاتے ہیں, دوسرے وہ آپ ہی کی شخصیت کے پرتو ہو جاتے ہیں. چنانچہ میں ایٹ ون ٹائم اگر کسی وقت وہ کردار جو ہے وہ میرا کہنا نہیں مان رہا تو میں اس کو آزاد کر دیتا ہوں. وہ اپنی مرضی زندگی کرتا ہے, وہ اپنے چلتا پھرتا ہے سارا, اور کسی جگہ وہ خود ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ میں نے اب مر جانا, یا میں نے اب اس لڑکی سے شادی کرنی, یا اس لڑکی کی محبت میں مبتلا ہونا, یا وہ خودکشی کرنی, واٹ ایور. وہ جس طرح وہ کیا اسٹیون کنگ کی وہ کیری جو اس نے پہلی جو اس کی ناول تھی اتنی موٹی موٹی لکھتا ہے, وہ اتنی سی تھی, اس نے کہا چھوٹی کیوں لکھی, کیا تھا میں نے کیا کیری نے اپنے آپ کو خود ہی پہلے ختم کر دیا. تو وہ کریکٹر بالکل ماشاء اللہ. ٹھیک ٹھیک ہے نا. پھر بہت خوب.
आपने अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। अपने सवालात, कमेंट्स और सजेशंस नीचे कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं, और मोमिक का न्यूज़लेटर ज्वाइन करना ना भूलिएगा, momic.com/subscribe, क्योंकि वहाँ पे असल कम्युनिटी बिल्डिंग होती है। तो नेक्स्ट वीडियो तक